अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। इस वीडियो में हम बात करेंगे ड्रामा सीरियल कलंदर की फुल स्टोरी के बारे में। ड्रामा सीरियल कलंदर की स्टोरी पाकिस्तानी ड्रामों से थोड़ी हटकर है, जो इस ड्रामे को काफ़ी मुनफरिद बनाती है। इसके अलावा ये ड्रामा ज़्यादातर आउटडोर शूट किया गया है, जो कि दिखने में बहुत अच्छा लगता है और देखने वाला उसके हकीकी रंग में डूब जाता है और यही महसूस करता है कि वो सब कुछ रियल में हो रहा है। ड्रामे की स्टोरी एक आम सी लड़की के गिर्द गर्दिश करती है जिसका नाम दुर्योधन है। दुर्योधन का किरदार निहायत ही दिलचस्प है, जो कि एक नेक सिफ्त नमाजी परहेजी सलीकामंद लड़की है और इस लड़की की खास बात यही है कि वो जो दुआ करती है कबूल हो जाती है, इसीलिए उसको गांव में काफी मकबूलियत हासिल है। यहाँ तक कि इमाम मस्जिद भी उसे दुआ करवाने के लिए कहते हैं। दुर्योधन के वालिदैन वफात पा चुके हैं और उसकी परवरिश उसके ताया ने की है। दुर्योधन की ताई एक संग दिल औरत है जो कि उस पर काफी जुल्म सितम करती है और सारे घर के काम दुर्योधन पर ही डाल देती है। दुर्योधन का ताया एक सादा लो आदमी है जो कि भतीजी को बहुत पसंद तो करता है, लेकिन उसकी बीवी के आगे उसकी नहीं चलती, इसीलिए भतीजी पर होने वाले जुल्म ज्यादतियों पर वो आवाज नहीं उठा पाता। ड्रामे में एक किरदार उसके चचाजाद भाई का भी है, जो शादीशुदा होने के बावजूद उस पर बुरी निगाह रखता है और उसकी बीवी भी उसी की तरह एक फजूल कैरेक्टर है। इन दोनों मियाँ बीवी को कोई भी गांव में पसंद नहीं करता। ड्रामे में दूसरी फैमिली उसके चचा की है। फैमिली के कैरेक्टर भी काफी दिलचस्प हैं। इसके चचा और चची निहायत ही लालची हैं और खुद को दूसरों पर बरतर समझते हैं। इनके दो बेटे, एक उर्फी है और दूसरे का नाम तबरेज है। उर्फी काफी समझदार, मलंग टाइप, नमाजी, परहेजी और अच्छे जमीर का लड़का है। वो एक मामूली सी नौकरी करके भी खुश रहता है, मगर ज्यादा कामयाब ना होने की वजह से उसके घर वाले उसे ज्यादा अहमियत नहीं देते। इनका दूसरा बेटा तबरेज आला यूनिवर्सिटी में पढ़ता है और उसके घर वाले उस पर बहुत ही नाज करते हैं। तबरेज भी अपने वालिदैन की तरह काफी चालाक और मतलब परस्त इंसान होता है। ड्रामे की कहानी कुछ यूं शुरू होती है कि दुर्योधन के चचा और चची उन्हें काफी अरसे बाद मिलने गांव आते हैं, जहां उनकी काफी अरसे बाद मुलाकात दुर्योधन से होती है। उसका चचा उसकी सलीकामंदी से काफी मुतासिर होता है। तबरेज भी छुट्टियां गुजारने के लिए इधर आ जाता है, जहां उसकी दुर्योधन से पहली मुलाकात काफी ड्रामाई अंदाज में होती है। दुर्योधन गलती से तबरेज पर पानी गिरा देती है और फिर सहम जाती है। तबरेज उसकी मासूमियत देखकर उस पर फिदा हो जाता है। फिर जब तबरेज को सांप काट लेता है तो दुर्योधन उसका इलाज करती है और इस तरह वो दोनों एक दूसरे के करीब आ जाते हैं और तबरेज को दुर्योधन से मोहब्बत हो जाती है। जहाँ तबरेज को दुर्योधन से मोहब्बत होती है, वहाँ दुर्योधन भी दिल से तबरेज से मोहब्बत कर बैठती है। तबरेज के वालिद को जैसे ही इस बात का इल्म होता है तो वो बहुत खुश होता है, क्योंकि वो भी दुर्योधन को बहू के रूप में देखना चाहता है। मगर तबरेज की माँ को ये बात बिल्कुल भी नागवार गुजरेगी कि उसका इतना पढ़ा लिखा बेटा एक अनपढ़ लड़की से शादी कर रहा है, मगर उसकी नहीं कोई सुनेगा और यूं दुर्योधन और तबरेज का रिश्ता तय हो जाएगा। दुर्योधन अपने रब का शुक्र अदा करती है कि उसके रब ने उसकी सोच से बढ़कर उससे नवाज दिया है। ड्रामे में ट्विस्ट तब आएगा जब तबरेज शहर वापस जाएगा और उसकी क्लास फेलो, जिसका नाम सुंबल है, उससे अपनी मोहब्बत का इजहार करेगी और उसकी मुलाकात अपने वालिद से करवाएगी। सुंबल एक अमीर घर की बिगड़ी हुई लड़की है। वो निहायत ही बदतमीज और अक्खड़ मिजाज है, जो कि छोटी छोटी बातों पर बेहद गुस्सा करती है। अकलौती होने की वजह से उसके वालिद उसकी हर जायज़ व नाजायज़ ख्वाहिश पूरी कर देते हैं। जब सुंबल का बाप तबरेज को घर, गाड़ी, बंगला देने की ऑफर करेगा तो तबरेज भी लालच में अंधा होकर शादी के लिए रजामंद हो जाएगा, मगर दौलत के नशे में आकर वो दुर्योधन से किए गए हर वादे को भूल जाएगा और घर आकर दुर्योधन से शादी से इनकार कर देगा। लेकिन उसके वालिदैन खानदान वालों के डर से उसे राजी करेंगे कि वो एक बार दुर्योधन से शादी कर ले और बेशक बाद में उसे तलाक दे दे। यूं तबरेज और दुर्योधन की शादी तो हो जाएगी। शादी के बाद दुर्योधन रवायती बीवी की तरह अपने ससुराल वालों की खिदमत करेगी और सबका भरपूर ख्याल रखेगी, सारे घर के काम काज करेगी और सबको खुश करने की हर मुमकिन कोशिश करेगी। लेकिन वो इस बात से लाइल्म होती है कि उसका शौहर, जिसे वो दिलो जान से मोहब्बत करती है, वो इसके साथ खेल खेलने वाला है। तबरेज शहर जाकर सुंबल से निकाह करेगा और ऐशो इशरत की जिंदगी जीना शुरू कर देगा, जिसकी तमन्ना वो हमेशा से करता था। ये सब कुछ वो हासिल तो कर लेगा, मगर ज़हनी सुकून हासिल ना कर पाएगा, क्योंकि वो अंदर ही अंदर दुर्योधन से की गई ज्यादतियों पर दिल से शर्मिंदा होगा। तबरेज का भाई भी दुर्योधन से की गई ज्यादतियों पर तबरेज को बार बार एहसास दिलाता रहेगा।
شروع میں تبریز کو دولت کی چکاچوند روشنی نظر آئے گی، اسی لیے وہ گھر والوں سے بھی کٹ جائے گا۔ جب دریودھن کو تبریز کی دوسری شادی کا پتہ چلے گا تو وہ ٹوٹ جائے گی، اپنے رب سے لو لگا لے گی۔ عرفی کی شادی اپنی خالہ کی بیٹی شفق سے ہو جائے گی۔ دریودھن کی نند جو کہ شیطان کی خالہ ثابت ہوگی، وہ تمام گھر والوں کی لاڈلی ہے اور سنبل کی دولت حاصل کرنے کے لیے وہ اپنی ماں کے ساتھ مل کر دریودھن پر بہت زیادتی کرتی ہے۔ جوہی کی شادی پر تبریز اسے بہت سارا جہیز دیتا ہے، لیکن جوہی کے شوہر طبیعت جو کہ بہت لالچی ہوتی ہے وہ اس پر بھی بھرتی نہیں ہے، اس لیے وہ جوہی کو مزید اکساتا ہے کہ وہ اپنے بھائی سے اور پیسے مانگے اور ہم کاروبار کریں گے۔ جوہی اپنی ماں کے ساتھ مل کر پلان ترتیب دیتی ہے کہ کس طرح سے سنبل اور اپنے بھائی سے پیسے بٹورے، اس لیے وہ دریودھن کو سنبل کے پاس لے جاتی ہے اور وہاں سنبل کے ساتھ مل کر دریودھن کا بچہ جو کہ اس کی کوکھ میں پل رہا ہوتا ہے مروا دیتی ہے اور یوں سنبل سے پیسے لے کر اپنے شوہر کو دیتی ہے۔ لیکن سنبل چاہتی ہے کہ تبریز دریودھن کو مکمل طور پر طلاق دے دے، لیکن دریودھن اپنے اوپر کیے گئے ظلم کا بدلہ اپنے اللہ پر چھوڑ دیتی ہے اور واپس سسرال چلی جاتی ہے۔ تبریز کو بہت حد تک احساس ہو جاتا ہے کہ دریودھن کے ساتھ بہت زیادتی ہوئی ہے۔ ادھر جوہی دریودھن کو طلاق دلوا کر سنبل سے اور پیسے لینا چاہتی ہے، اس لیے وہ عرفی اور شفق میں دریودھن کو لے کر شک پیدا کرتی ہے۔ یوں شفق عرفی اور دریودھن پر شک کرتی ہے اور الزامات لگاتی ہے۔ عرفی شفق کے الزامات برداشت نہیں کر پاتا اور شفق کو طلاق دے دیتا ہے اور دریودھن کو تبریز کے پاس بھیجتا ہے اور اسے سمجھاتا ہے کہ تبریز پر اس کا حق ہے اور تبریز کو یوں اکیلا نہ چھوڑے۔ دریودھن تبریز کے پاس آ جاتی ہے تو سنبل اسے مارنے پر تلی رہتی ہے۔ سنبل بھی چونکہ حمل سے ہوتی ہے، ماں بننے والی ہوتی ہے اور اس کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے اور اس کے گھر ایک بچی پیدا ہوتی ہے۔ چونکہ سنبل مکمل طور پر پیرالائز ہو جاتی ہے تو اس کے بچے کو دریودھن سنبھالتی ہے۔ سنبل تو پہلے ہی بدتمیز تھی، لیکن پیرالائز ہونے کے بعد وہ اور بھی زیادہ بدتمیز اور رکھڑ مزاج ہو جاتی ہے اور تبریز پر ہاتھ بھی اٹھانے لگ جاتی ہے اور اس سے بولتی ہے کہ تمہارے سامنے دو شرطیں ہیں، یا مجھے چن لو یا پھر دریودھن کو چن لو۔ تو تبریز دریودھن کو لے کر سنبل اور اس کی دولت جائیداد کو چھوڑ کر اپنے والدین کے گھر آ جاتا ہے۔ جیسے ہی وہ گھر آتا ہے تو اس کے گھر والے اور زیادہ مجبور کرتے ہیں کہ وہ دریودھن کی بجائے سنبل کو اپنائے، لیکن تبریز اب کسی کی نہیں مانتا اور وہ دریودھن کا ہی ساتھ دیتا ہے۔ جوہی حرکتیں شروع سے لے کر اینڈ تک ٹھیک نہیں دکھائیں گی، وہ لڑکوں کے ساتھ ملتی ہے، ان کے ساتھ موبائل پہ گپے لگاتی ہے تو اس کا شوہر بھی اس کے کسی کے ساتھ گھومتا ہوا دیکھ لیتا ہے اور جوہی سہم جاتی ہے اور اس کا شوہر اسے یہ آفر دیتا ہے کہ وہ اس کی غلطی کو معاف کر دے گا اگر وہ اپنے بھائی سے پیسے لے کر اسے دے دے۔ ادھر شفق بھی نہایت شرمندہ اور پریشان ہے کیونکہ اس کا شوہر بھی بہت جاہل، شکی اور جھگڑالو انسان ہے، لیکن وہ دریودھن سے رو رو کر معافی مانگ لیتی ہے اور اس کے شوہر کا ایکسیڈنٹ ہو جاتا ہے اور اس کے بعد دریودھن شفق اور عرفی کا دوبارہ سے رشتہ کروا دیتا ہے۔ دریودھن سنبل کی، اس کی بچی کی اور اس کے باغ کی خدمت کرتی ہے۔ سنبل زیادہ عرصہ جی نہیں پاتی اور مر جاتی ہے۔ تبریز دریودھن اور بچی کا خرچہ اپنی کمائی سے اٹھاتا ہے۔ ادھر دریودھن کی نند کی حرکتیں طلاق کے بعد بھی جاری رہتی ہیں اور اس کے والد کو جب پتہ چلتا ہے تو اسے ہارٹ اٹیک آ جاتا ہے۔ جوہی سچے دل سے توبہ کرتی ہے اور سب لوگوں سے معافی مانگتی ہے اور اس کے بعد اس کے والد کو ہوش آ جاتا ہے اور اس کے والد جو ہوتا ہے وہ سب لوگوں سے معافی مانگتا ہے، خاص کر وہ دریودھن سے معافی مانگتا ہے اور اپنے بیٹوں سے گزارش کرتا ہے کہ وہ دوبارہ اپنے گھر واپس آ جائیں اور دوبارہ سے ہنسی خوشی اپنے گھر کو آباد کریں اور یوں ڈرامے کی اینڈنگ ہیپی ہوتی ہے۔ تو کیسی لگی آپ کو ہماری یہ ویڈیو کمنٹ میں ضرور بتائیے گا اور اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو لازمی سبسکرائب کریں اور مزید اس طرح کے ڈراموں کی مکمل کہانی سننے کے لیے بیل آئیکن کو لازمی دبائیں تاکہ آنے والی نیکسٹ ڈرامے کی مکمل کہانی آپ کو بآسانی مل سکے۔ اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔